रहीम। सबसे पहले मैं इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के तमाम दोस्तों का मशकूर हूँ कि हमारे अर्जेंट कॉल पे आप लोगों ने हमारी हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। दोस्तों, मैं आपके तवस्सुत से पूरे मुल्क के आवाम को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आज रात 8 बजे महमूद ख़ान के घर कवारी रोड का घेराव किया गया और उसमें महमूद ख़ान के गार्ड के एक साथी को लाइसेंस याफ्ता मशीन के साथ उठाकर ले गए हैं, गिरफ़्तार किया गया है। दोस्तों और साथियों, बुनियादी तौर पे आज का जो वाक़या है, इसके अलावा हमारे पार्टी के कारकुन हैं, उनका एयरपोर्ट रोड पे शोरूम है, वहाँ गए हैं, उनको भी सील किया गया है और बुलेली बाईपास पे उनका पंप है नसीबुल्ला अचकज़ई, उसको भी सील किया गया है। और इसी तरीके से पश्तूनाबाद वहाँ पे हमारा एक स्कूल है, उस पे भी छापे के लिए लोग गए हैं। तो ऐसी सूरत हाल में हम ये समझ रहे हैं कि मुल्क और मुल्क की सियासत में हमारी पार्टी और महमूद ख़ान का जो तारीख़ी मौक़िफ़ रहा है, बुनियादी तौर पे वो है आइन की बालादस्ती, पार्लियामेंट की खुद मुख्तारी, जमहूर की हुक्मरानी। हम हमेशा से हर फोरम पे ये मुतालिबा करते रहे हैं कि इस तरीके से ये आइन की बालादस्ती, पार्लियामेंट की खुद मुख्तारी, जमहूर की हुक्मरानी, ये मुल्क की सियासत की सबसे अहम ज़रूरत है। तो मैं बुनियादी तौर पे आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में महमूद ख़ान ने कौमी असम्बली में स्पीकर के इंतखाब पे जो तकरीर किया था और उसमें भी बाज़ बातों की निशानदेही की गई थी। जो कुछ इस इलेक्शन में हुआ था उस पे उन्होंने बात की थी और प्लान व मंसूबे के तहत इंजीनियर्ड इलेक्शन जिस तरीके से उनका मंसूबा था, 8 फरवरी को आवाम ने उस मंसूबे का काया पलट दिया था और जो नताइज आए थे 9 फरवरी को उन नताइज को तब्दील करने के लिए आरओ, डीआरओ और दीगर लोगों ने जो किरदार अदा किया उसका उन्होंने ज़िक्र किया था। मैं फिर ये कहना चाहता हूँ कि इलेक्शन और उसकी शफाफियत की गारंटी हमारे मुल्क के इलेक्शन कमीशन इस्लामाबाद की ज़िम्मेदारियों में शामिल है, लेकिन पूरे मुल्क में इस इलेक्शन से आवाम पे सख्ती की एक हालत तारी है। जो लोग कामयाब हुए हैं और जो लोग हारे हैं, कामयाब लोग हारे हुए लोगों से ज़्यादा परेशान है और किसी को ये पता नहीं चलता कि मेरे साथ आधे घंटे के बाद, 15 मिनट के बाद, दिन के बाद मेरे साथ क्या होने वाला है। तो ऐसी सूरत हाल में मुल्क के इदारों पे आवाम का एतमाद उठता जा रहा है और महमूद ख़ान चूँकि सदर के ओहदे के लिए उसने नॉमिनेशन फॉर्म जमा करवाए हैं, हुकूमत पाकिस्तान की ये ज़िम्मेदारी है आइनी तौर पे कि उनके घर ख़ानदान को मुकम्मल प्रोटोकॉल के साथ तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है। लेकिन हमारे साथ जो कुछ हुआ, तहफ़्फ़ुज़ प्रोटोकॉल वो तो नहीं दिया गया, लेकिन उल्टा उन्होंने छापा मारा है, लोग आए, घर का घेराव किया है और दर्जनों पुलिस गाड़ियाँ आई है।
تو ہم ان تمام واقعات کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور ہم اس پہ بدستور قائم ہیں کہ ملک کی آئین کی سپرمیسی، پارلیمنٹ کی خود مختاری، جمہور کی حکمرانی کو تسلیم کیے بغیر ہم اپنے ملک کو نہ بحرانوں سے نکال سکتے ہیں اور نہ ہی اس کو آگے لے جا سکتے ہیں۔ تو بنیادی طور پہ 8 فروری کا جو کام تھا، آپ کے پریزیڈنگ آفیسر نے 45 نمبر فارم جاری کیا ہے اور 45 نمبر فارم کا نتیجہ جو پریزیڈنگ افسر جاری کر چکے ہیں وہی نتیجہ ہوا کرتا ہے، اور سرکاری طور پہ جن کے ووٹ دفتر جاتے ہیں، RO کے پاس جاتے ہیں، ان کو ساتھ ملا کے 45 نمبر فارم پہ نتیجہ بنایا جاتا ہے۔ لیکن ہوا کیا، جن کو 40 ووٹ ملے ان کو 140 کیا، جن کو 80 ووٹ ملے ہیں ان کو 380 کر دیا گیا ہے۔ اس سائڈ سے ان سے بڑھائے گئے ہیں اور یہ سب کچھ ہم وہاں پہ جمع کرا چکے ہیں، ان کے پاس موجود ہے۔ تو اس بنیاد پہ 47 نمبر فارم بنا ہے۔ اس وقت پورے ملک کی جگ ہنسائی ہوئی جب ایک آدمی اسمبلی ممبر اسمبلی اجلاس کے لیے جا رہے تھے تو آپ کے پریس کے دوستوں نے اس سے پوچھا کہ آپ 45 نمبر فارم والے ہیں یا 47 نمبر فارم والے ہیں۔ اس سے زیادہ جگ ہنسائی کہیں کسی کی نہیں ہو سکتی۔ تو اس صورتحال میں ہمارے ساتھ آج جو کچھ ہوا ہے، ہم پارٹی کے طور پہ دوست بیٹھے ہیں، ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کل ہم پورے ملک میں احتجاجی مظاہرے کریں گے۔ اس میں جو سیاسی اتحادی پارٹیاں جہاں پہ ہوں گے وہ بھی ہمارے ساتھ ہم رابطے میں ہیں، ان کو بھی ساتھ لے کے چلیں گے، تو مظاہرے کریں گے اور اس غیر سیاسی عمل اور یہ جو کچھ کیا گیا ہے، جس طریقے سے کیا گیا ہے، اور اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ آپ اس بیانیے کو چھوڑیں گے تو میں اس پریس کانفرنس کے ذریعے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم جمہوریت کے ساتھ، آئین کے ساتھ اور پارلیمنٹ کی خود مختاری کے ساتھ پہلے بھی کھڑے تھے، آج بھی کھڑے ہیں اور آئندہ بھی کھڑے رہیں گے۔ باقی ان کی مرضی ہیں، جو کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ آخر میں پارٹی کے ساتھیوں میں پارٹی کے ساتھیوں کو جہاں جہاں بھی ہے ان کو ہدایت کرتا ہوں کہ تمام اضلاع میں کل 3 بجے مظاہرے ہوں گے، اور عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ ہمارے اس سیاسی اور جمہوری احتجاج میں ہمارا ساتھ دے، اور ہم نے جو کام کیا ہے، جو باتیں آپ کے سامنے رکھی ہے، یہ بنیادی طور پہ ملک کی جمہور کی ضرورت ہے، اور جمہور کی ضرورت کو ہم اپنی احتجاج میں لائیں گے، لوگوں کے سامنے رکھیں گے اور اس پہ احتجاج کریں گے تاکہ اس غیر جمہوری عمل کا ملک سے، صوبوں سے اس کا خاتمہ ہو۔ ایک بات اور، آج ہمارے صوبے کے وزیر اعلیٰ کا پہلا دن تھا، خدا خیر کے لیے پہلے دن وہ ہمارے گھر کا گھیراؤ کر چکے ہیں۔ وہ اور ان کے ساتھیوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ یہ آپ کے لیے نیک شگون نہیں ہوگا۔ مہربانی۔ زیادہ صاحب، کہا جا رہا ہے کہ 1 کنال کے قریب سرکاری زمین ہے جس کا قبضہ واگزار کرانے کے لیے یہ آپریشن کیا گیا ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ اور اس کے جو محرکات ہیں، اور اس کو آپ کیسے؟ مثال کے آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں، اگر وہ قومی اسمبلی میں محمود خان تقریر نہ کرتے اور ان کی منشا کے برخلاف وہ صدر کے عہدے کے لیے امیدوار نہ بنتے تو کچھ بھی نہیں تھا، خیر خیرت تھا۔
اور جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں یا جس طریقے سے ان کے دعوے ہیں DC کے، ہم تمام کاغذات رکھتے ہیں اور ساری دنیا کے سامنے رکھیں گے بھی کہ یہ ہمارے کاغذات ہے، یہ ہم ہیں، اور یہ آج کی بات نہیں ہے جس طریقے سے وہ کہہ رہے ہیں. تو وہ سب کچھ ہمارے پاس موجود ہے. مثال جو شو روم ہے ایئرپورٹ روڈ پہ نصیب اللہ کے نام سے ہمارے پارٹی کے سیاسی کارکن ہیں، ان کا والد میونسپلٹی چمن میں پارٹی کا چیئرمین ہے، منتخب ہے. ان کے پمپ ہے حبیب اللہ ان کا نام ہے. یہ سب کچھ آج رات کس بنیاد پہ، میں ایک بات اور آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. صبح سے یہ سن رہے تھے، خبریں نکل آتی ہے کہ محمود خان کے گھر، ان کے خاندان ان کے گھر جا کے منشیات ان کے پیچھے رکھ کے ان کو گرفتار کیا جائے. تو اس قسم کی باتیں ہم سن رہے تھے، لیکن اطمینان اس حوالے سے کہ یار چونکہ گلیوں کی باتیں ہیں، لیکن وہ اب درست ثابت ہو رہی ہے. وہ اس ایکشن پہ آ گئے ہیں. یہ ملک ہم سب کا مشترکہ ہے، ہم اس کے اسٹیک ہولڈرز ہیں. اسٹیک ہولڈر کی حیثیت سے اس کو جمہوریت کی جانب لے جانا، جمہوری راستوں پہ چلنا اور آئین کی پاسداری کرنا اور پارلیمنٹ کو اختیار دلوانا، ہم ان باتوں کے قائل ہے. کنوینس ہے فرام دا فرسٹ ڈے ٹل ٹوڈے، اور اس پہ انشاءاللہ تعالیٰ قائم رہیں گے جب تک اس ملک میں جمہور کی حکمرانی نہیں ہوگی، آئین بالادست نہیں ہوگا، پارلیمنٹ خود مختار نہیں ہوگی. ہماری یہ جدوجہد جاری رہے گی. زیارتوال صاحب ذرا اس ایک تو یہ مظاہروں کی آپ جگہ بھی بتا دیں کہ کہاں پہ ہوں گے، پورے ملک کا بتا دیا تھا. اس کے ساتھ ہی یہ بھی بتائیں کہ آج مولانا صاحب نے کہا کہ جب خواہش اور اطاعت کی بات آتی ہے تو میں پارٹی کی اطاعت میرے لیے واجب ہے اور میں وہ کروں گا. تو آپ کو صدارت کی ووٹ کے لیے محمود خان چکری صاحب ان سے ملے اور ان سے بات بھی کی، تو کیا ایسا کچھ ہے وہ ووٹ کریں گے انہیں نہیں کریں گے؟ آپ نے انہیں پورا مشین کیا تھا. یہ جو آپ بات کر رہے ہیں اس پہ پھر بات کریں گے. یہ تو ووٹ ہے، ووٹ کے لیے ہم لوگوں کے پاس جا رہے ہیں، ان کے پھر اپنے فیصلے ہوں گے. ان کا اپنا جو اعلان ہوگا اس اعلان کے مطابق جو بھی ان کا فیصلہ ہوگا. ہماری ایک ریکویسٹ ہے، سب کے پاس جا رہے ہیں اور صدارت کے لیے محمود خان کے لیے ووٹ مانگ رہے ہیں. ہم اپنا فرض ادا کر رہے ہیں، وہ جو کچھ کریں گے وہ پھر ان کی وہ ہے. زیارتوال صاحب یہاں پہ اب ہمارے آج پہلا دن ہمارے نئے وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم کا جو انتخاب ہوا ہے، یعنی ایک جمہوری حکومت کا شروعات ہوا ہے. تو عموماً جب جمہوری پسماندہ صوبوں اور علاقوں کے لیے امارات کا اعلان کرتے ہیں، آپ کے کہنے کے مطابق یہاں پہ جو ایک سیاسی لیڈر کے گھر پہ چھاپا مارا گیا، ایک تجارتی مرکز پہ چھاپا مارا گیا، اور یہاں پہ مدارس اور یعنی تعلیمی ادارے پہ جو ہے چھاپا مارا گیا. تو کیا آپ اس کو نیک شگون سمجھتے ہیں نئی حکومت کے لیے، بجائے اس کے کہ وہ ترقی کا اعلان کرے؟ وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں. بنیادی طور پہ بات یہ ہے، جو لوگ گھر پہ آئے ہیں، گھر کا گھیراؤ کیا ہے، نہ کوئی وارنٹ ہے اور نہ ان کے پاس مجسٹریٹ تھا. تو یہ ایسی ہی جس طریقے سے یہ لوگ آئے ہیں، کیوں کر آئے ہیں، کس کے حکم پر آئے ہیں، یہ کام یہاں وزیر اعلیٰ کا بھی ہے، گورنر کا بھی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وزیر اعظم جس طریقے سے وزیر اعظم ہاؤس چلا گیا ہے، ان کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ یہ کیا ہے. تو ہم اپنے طور پہ جو کچھ تھا میں نے آپ دوستوں کے سامنے رکھا، اور اس پہ ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں گے. اور یہ جو ہمارے ساتھ ہوا ہے، پھر یہ محمود خان کا گھر ہے، اس کا وارنٹ مجسٹریٹ کے بغیر گھیراؤ کرنا، میں سخت ترین الفاظ میں مذمت کرتا ہوں کہ یہ عمل کسی بھی طریقے سے نہ درست ہے، نہ ٹھیک ہے، اور نہ جمہوری تقاضوں کو پورا کرتا ہے. زیارتوال صاحب یہ بتا دیں، آپ نے احتجاج کا اعلان کیا، آپ حکومت میں رہے، اس سے پہلے بھی احتجاج سے مسائل حل نہیں ہوئے. اگر حل ہوتے تو چمن پرلت کے مطالبات حل ہو چکے ہوتے. ان مظاہروں کے بعد اگر پھر بھی
जो आपके जायज़ मुतालिबात है वो हाल नहीं होते, तो इसके बाद आइंदा का आपका क्या अमल होगा? मैं पहले आपको बता चुका हूँ कि कल से हमने एहतजाजी मुजाहरों का ऐलान किया है, और आइंदा के लिए ये भी आपको बता चुका हूँ कि हम अपने सियासी पार्टियों इत्यादियों के साथ राबिते में हैं। आइंदा का अमल इसके बाद इसी तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस में या प्रेस रिलीज़ में ऐलान किया जाएगा। जहाँ तक मुतालिबात मानने और न मानने की बात है, लोग अपने मुतालिबात करते चले आए हैं, हम भी अपने मुतालिबात पूरे मुल्क के सामने सियासी और जमहूरी मुतालिबात रख रहे हैं। हमारे पुरअमन मुजाहरे होंगे, और इस एहतजाज के नतीजे में अगर मुतालिबात हल नहीं होते या जो काम इन्होंने शुरू किया है वो इससे नहीं रुकते, तो हम अपने एहतजाज को आगे बढ़ाएंगे, एहतजाज करेंगे। हमारा काम एहतजाज है, बाकी हुकूमत के तौर पे उन्होंने क्या करना है वो उनका काम है। जाना चकजी साहब कहते हैं कि जो गिरफ्तार शख्स के साथ असला था वो गैर कानूनी है, और हमारे साथ बकायदा जान खुद गैर कानूनी था। यार तुम जान की बात करते हो, जान की बात नहीं। जान खुद गैर कानूनी है, गैर आईनी है। जिस तरीके से जान को लाया गया है, जो कुछ हुआ, ये इन बातों पे जान गरीब क्या है, जान को कहाँ है क्या नहीं है, मैं आपको बता चुका हूँ। हमारे पास लाइसेंस है, वो आदमी महमूद खान के गार्ड से उसका ताल्लुक़ है, और उसके पास असला पहले बता चुका हूँ कि लाइसेंस से याफ्ता है। जान अचगज़ई और उनकी जो बातें हैं वो ख़त्म है, दूसरी गवर्नमेंट बन गई, वो किस बुनियाद पे प्रेस कॉन्फ्रेंस? ये लाइसेंस की बात आप कर रहे हैं, वो साथ जो एसी था उसने कहा लाइसेंस थाने में जाके दिखा दो तो बंदे को भी छोड़ देंगे, असलहा भी दे देंगे। तो जब हम वो वहाँ ले के गए तो उसने कहा कि भाई ये तो मेरे बस की बात नहीं, ये एसी का काम है या फलाने का काम, मुकर गया। कोर्ट जाने का कोई इरादा है आप लोगों का, मतलब मुजाहिरों एहतजाजों के अलावा? अभी इस किस्म की वो नहीं है। मैं जो कुछ था आपके सामने रख चुका हूँ, इस पे हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे। पार्टी के चेयरमैन के घर का घेराव किया गया है। क्यों किया गया है, किस लिए किया गया है, हम जिस हालत में हैं या हमारे कारकुन उनके जज्बात किस उस पे हैं, फिर कैंडिडेट सदर के लिए वो उम्मीदवार बन गया है, उनके कागजात नामजदगी जमा हो गए हैं। सदर की प्रोटोकॉल उनको मिलना चाहिए जब तक इलेक्शन ख़त्म नहीं होता, और हमारे साथ ये किया गया है कि साथी बता रहे हैं कि कोयटा बार है, बलूचिस्तान बार है और पाकिस्तान बार, वकला बार, उन्होंने कल से अदालतों की बाइकाट का ऐलान किया है। इन्होंने अभी इतला दी है, इनको इतला कराई गई है। मैं इस पे बार वालों का, वकला बरादरी का, वकीलों का, सुप्रीम कोर्ट के हो, हाई कोर्ट के हो, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के हो, सबका मशकूर और ममनून हूँ कि उन्होंने बहुत बड़ा कदम उठाया है और हमारे हक़ में एहतजाज का या इस एहतजाज का हिस्सा बनने और अदालतों का बाइकाट करने का ऐलान किया है। इस पे हम मशकूर हैं। और आखिर में डॉक्टर साहब का कहना ये, महमूद खान सदारती उम्मीदवार कैंडिडेट के तौर पे हैं, और उम्मीदवार के लिए पूरे मुल्क में जो तारीख़ रही है, जो आदमी उम्मीदवार बन जाता है उनको खसूसी प्रोटोकॉल दिया जाता है, प्रोटेक्शन दिया जाता है। उसके बरखिलाफ़ हमने कोई ऐसा वो काम नहीं किया है। हम पाकिस्तान की सदारती ओहदे के लिए उम्मीदवार बने हैं, किसी और मुल्क के वो सदारती ओहदे के लिए नहीं है। तो वो जो प्रोटोकॉल, लॉ, रूल्स और आईन पाकिस्तान के तहत है, उसकी बजाय हमारे साथ जो सलूक है, बस उसकी हम शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं।
ज़रूरत से भी इम्तियाजी सलूक बरता जा रहा है, आप कहते हैं कि सिक्योरिटी प्रोटोकॉल वगैरह दिया जाता है, यहाँ पर हालात दूसरे नज़र आ रहे हैं, तो आप प्राइम रीजंस बता सकते हैं, क्या वजूहत हो सकती हैं कि पश्तूनख्वा मिलियन पार्टी के चेयरमैन जो पहली दफ़ा ही सदारती उम्मीदवार बने हैं, इनके साथ ऐसा करना क्या बुनियादी वजूहत हो सकती हैं? ज़रा टू द पॉइंट। पहली बात है आईन पाकिस्तान, हमारी जुर्म सिर्फ से एक है, वो ये है आईन पाकिस्तान की बालादस्ती चाहते हैं, पार्लियामेंट की खुद मुख्तारी चाहते हैं, तीसरी बात जमहूर की हुक्मरानी चाहते हैं। हम इन बातों के साथ खड़े हैं और इसकी सज़ा पाकिस्तान में हमें ये दी जा रही है, बस इतनी सी बात है।